अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। मैं हूँ हिफ्सा इम्तियाज़। मैं हूँ मोहम्मद दानिश। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आगाज़ अहम खबर के साथ पंजाब हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ का काम अपने पैसे से किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का दीपालपुर में फ्लड कार्ड तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, दुनिया के सामने हाथ नहीं फैलाया, किसी से पैसा नहीं मांगा। हुकूमत का पैसा पंजाब के आवाम के काम ना आए तो किस काम का। मेरे होते पंजाब की तरफ कोई मैली आंख से नहीं देख सकता। हफ्ते पंजाब की वज़ीर आला और काबीना अरकान आराम से नहीं बैठे तो 3-4 माह की मुसलसल बारिशों की वजह से हमारे शहर हैं, हमारे देहात हैं, वो ज़ेरे आब आ गए, कच्चे घर बह गए, जानवर बह गए। वो जो क़यामत का समा था, वो जब मैं वो याद करती हूँ मेरे भाई और बहनों, तो मेरा दिल दहल जाता है। वो वादा जो मैंने आपसे सैलाब के दौरान किया था कि जब तक पंजाब का आखिरी सैलाब से मुतासिर शख्स जब तक अपने घर को वापस नहीं चला जाएगा और उसके नुकसान का अजाला नहीं हो जाएगा, मैं आराम से नहीं बैठूंगी। पंजाब वो सूबा, पहला सूबा बन गया जिसने न सिर्फ इंसानी जान बचाई बल्कि आपके माल मवेशी डंगर की जान भी बचाई। जो रेस्क्यू ऑपरेशन है पंजाब हुकूमत ने अपने अल्हम्दुलिल्लाह अपने पैसे से किया। जो इवैक्यूएशन का ऑपरेशन था अल्हम्दुलिल्लाह अपने पैसे से किया। अब जो हम ये तकरीबन 100 अरब रुपया देने जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह ये भी पंजाब ने अपने वसाइल से किया है। किसी से कोई पैसा नहीं मांगा। दुनिया के सामने मैंने हाथ नहीं फैलाए। और वो पैसा जो पंजाब के पास है, अगर वो पंजाब की आवाम के काम नहीं आया तो उस पैसे का मैंने और क्या करना है। और जब तक आपकी बहन और बेटी वज़ीर आला इंशाअल्लाह ताला आपको कोई मैली आंख से देख भी नहीं सकता। मेरे दिल में कोई तफरीक नहीं है। और इस तरह पंजाब में सैलाब से मुतासरा हर शख्स, हर ख़ानदान मरियम नवाज़ के लिए उतना ही अहम है जितना मरियम नवाज़ का अपना ख़ानदान है। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ का अल जज़ीरा अल अरबिया को इंटरव्यू। कहते हैं कि दोनों ममालिक इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि दहशतगर्दी का फौरी खात्मा ज़रूरी है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए संजीदा कोशिशें करेंगे। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ का कहना है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे पर मुत्तफ़िक हो गए हैं। दहशतगर्दी पर काबू न पाने से खित्ते के अमन को संगीन खतरात लाहिक हो सकते हैं। अल जज़ीरा अरबिया को इंटरव्यू में उन्होंने बताया, मुआहिदा कतर और तुर्की की सालिसी में तय पाया। वज़ीर दिफ़ा ने उम्मीद जाहिर की कि इस मुआहिदे के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात मामूल पर आ जाएंगे। ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह किया कि जिन अफगान महाजरीन के पास कानूनी वीज़े और कागजात हैं वो पाकिस्तान में क़याम कर सकेंगे। पाक अफगान बॉर्डर का इस्तेमाल दुनिया के दीगर ममालिक की तरह बाज़ाब्ता होना चाहिए ताकि गैर कानूनी सरगर्मियाँ ख़त्म हों। उन्होंने कहा कि ये कहना अभी क़ब्ल वक्त है कि हम 100% मुतमईन हैं। आने वाले हफ्तों और महीनों में देखना होगा कि इस मुआहिदे पर कितना मौसर अमल दरामद होता है। खालिद महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की गवर्नर KP से मुलाकात। अमन अमान की सूरत हाल और दहशतगर्दी वाक़यात पर तबादला ख़याल। फितनल ख़वारिज के खिलाफ जारी ऑपरेशन और पाक फौज पाक अफगान मौजूदा सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर अब सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। मोहसिन नकवी ने कहा, फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्द पाकिस्तान की यकजहती और अमन के दुश्मन हैं। पाकिस्तान की सरजमीन से फितनल हिंदुस्तान का खात्मा करके दम लेंगे। भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के मसमूम अज़ाइम कामयाब नहीं होंगे। गवर्नर फैसल करीम कुन्नी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की और खुशहाली क़याम अमन से मशरूत है। पाक अफगान तुर्खम तजारती गुजरगाह खोलने की तैयारियां। कस्टम्स ज़रा के मुताबिक कस्टम्स हुकाम का अमले को फौरी तौर पर तुर्खम टर्मिनल हाजिर होने का हुक्म। कार्गो गाड़ियों की क्लियरेंस के लिए स्कैनर तुर्खम टर्मिनल पहुंचा दिया गया। सरहद पर कशीदगी के बाईस स्कैनर को 11 और 12 अक्टूबर के दरमियानी शब टर्मिनल से हटाया गया था। तुर्खम सरहदी गुजरगाह 8 रोज़ कबल पाक अफगान कशीदगी की वजह से बंद कर दी गई थी, जिसको अब खोलने की तैयारियां जारी हैं। ज़रा की जानिब से बताया जा रहा है, अफगान सिक्योरिटी ज़रा के मुताबिक अफगानिस्तान की तरफ से भी सैकड़ों मुसाफिर तुर्खम सरहद पर पहुंच गए हैं। ब्रदर इस्लामी ममालिक ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान जंगबंदी का खैर मकदम किया है। सऊदी अरब ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि यह इकदाम सरहद पर कशीदगी खत्म करने का बायस बनेगा। कतर और तुर्की ने भी पाक अफगान जंगबंदी का खैर मकदम किया। कतर की वजारत खारजा का कहना है कि जंगबंदी का फ्रेमवर्क दोनों ममालिक में सलामती और इस्तेहकाम के फरोग में मददगार साबित होगा। जंगबंदी दोनों ममालिक के दरमियान सरहद पर कशीदगी का खात्मा करेगी और खित्ते में पायदार अमन के क़याम को फरोग देगी। उधर तुर्की का कहना है कि अमन कोशिशों की हिमायत जारी रखेंगे। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बी
اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ جنگ بندی پر اتفاق کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت پہلا باضابطہ اجلاس ہوا۔ گڈ گورننس روڈ میپ پر پیش رفت اور امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی نے کہا کہ 8 فروری 2024 کو خیبر پختونخوا میں بھی عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی گئی۔ عام انتخابات میں جو سرکاری حکام عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے انہیں ریوارڈ دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے عوام کا ساتھ نہیں دیا ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ چیف سیکرٹری کو ہدایت کرتا ہوں کہ ایسے تمام لوگوں کی نشاندہی کر کے ان کے خلاف سخت کارروائی کرے۔ کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہماری پارٹی کا سب سے اہم ایجنڈا ہے۔ عوام کسی سرکاری ملازمین سے مطمئن نہیں ہوں گے تو وہ اپنے عہدے پر نہیں رہے گا۔ آزادی اظہار رائے اور تنقید برائے اصلاح شہری کا بنیادی آئینی حق ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد پی ٹی آئی کے سنجانی جلسے کے دوران درج کیے گئے مقدمات کا کیس عدالت نے عمر ایوب، زین قریشی، زرتاج گل اور علی بخاری کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔ عدالت کا پی ٹی آئی رہنماؤں کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم سامنے آیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 5 حلقوں میں ضمنی الیکشن کا شیڈیول بحال کر دیا۔ پنجاب کے 5 حلقوں میں ضمنی الیکشن 23 نومبر کو ہوگا۔ NA 96، NA 104 اور NA 143 میں ضمنی الیکشن ہوں گے۔ PP 98 اور PP 203 میں ضمنی الیکشن ہوگا۔ 5 حلقوں میں ضمنی الیکشن سیلابی صورتحال کی وجہ سے روکے گئے تھے۔ ملک مقیم بھارتی اعلیٰ عہدیدار عالمی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ بن گئے۔ مودی کی ریاستی سرپرستی میں خفیہ معلومات کا غلط استعمال عالمی سیکیورٹی کے لیے نیا چیلنج۔ رائٹرز کے مطابق بھارتی نژاد ماہر امور ایشلے ٹیلس کو خفیہ امریکی دستاویزات رکھنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ ٹیلس پر قومی دفاعی معلومات غیر قانونی رکھنے کا الزام ہے۔ عدالت میں کہا گیا کہ ٹیلس نے امریکی دفاع و خارجہ کے دفاتر سے خفیہ مواد حاصل کر کے گھر منتقل کیا۔ بیرون ملک مقیم بھارتی اعلیٰ عہدیدار عالمی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کراچی سیف سٹی منصوبے پر اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے فیز 2 میں مزید علاقوں کو شامل کرنے کی منظوری دے دی۔ اور وزیر اعلیٰ سندھ کی ہائی رسک کمرشل اور رہائشی زونز میں نگرانی بڑھانے کی بھی ہدایت سامنے آئی ہے۔ منصوبے میں جدید اینالیٹیکل ٹیکنالوجی متعارف کرانے کی بھی ہدایت۔ کہا کراچی پاکستان کا معاشی مرکز ہے، شہریوں کی سلامتی اولین ترجیح ہے۔ اسمارٹ پالیسنگ کے لیے قانون نافذ کرنے والے ڈیٹا بیسز مربوط کیے جائیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی اس وقت مخاطب ہے، آپ کو لیے چلتے ہیں۔ استحکام اور یہ خوف کی فضا کہ کسی وقت بھی یہاں پر بارود پھٹے گا، کسی وقت بھی یہاں پر رقص پسٹل ہوگا، کسی وقت بھی یہاں پر لاشوں کے مار لگ جائیں گے، مجھے اس سے ڈر آتا ہے، مجھے خوف آتا ہے کہ یہاں پر ہیجمنی قائم نہیں ہو سکتی ہندوستان کی، بالکل نہیں۔ میں گھبراتا ضرور ہوں انسانیت کے اعلیٰ اصولوں کی خاطر، لیکن میں کسی سے خوف زدہ نہیں۔ اگر کوئی میری سالمیت پر بری نظر اٹھائے گا کہ اعلیٰ اصولوں کی خاطر، لیکن میں کسی سے خوف زدہ نہیں۔ اگر کوئی میری سالمیت پر بری نظر اٹھائے گا، دیکھے گا خوف اس نظر سے کہ میں ان کو نیچا دکھا کر جاؤں، تو پھر اپنی اپنی سوورینٹی کی خاطر لوگ لڑتے ہیں۔ صدیوں کی تاریخ کا سبق تو یہی ہے۔ تو میرے بھائی، آپ سب کاروباری حضرات ہیں، مجھے خوشی ہے آپ سے بات کر کے اور آپ کی بات چیت سن کے۔ میں نے کرام کی گفتگو سنی۔ آج وزیر اعلیٰ مریم نواز کچھ نئی جہتیں قائم کر رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ایسے ریفارمز وہ ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، ٹرانسپورٹ میں، صفائی ستھرائی، میونسپل سروسز کے حوالے سے، یو نیم اٹ اینڈ یو کاؤنٹ اٹ، دے آر مور دین 110 لسٹڈ ریفارم پروگرامز میں روز سنتا ہوں اور نظر بھی آتے ہیں، وہ ہر ضلع میں جا کے کرتی بھی نظر آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے، ہم دعا گو ہیں، ان کے ساتھی ہیں، اور ہماری یہ خواہش ہے کہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوں۔ بطور وفاقی حکومت کے شہباز صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں۔ وہ آپ کو میکرو سٹیبلٹی تو دے رہے ہیں، آپ کے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر کر رہے ہیں، آپ کی ٹیکس ریفارمز کر رہے ہیں۔ میں بھی جو چیمبرز کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹیکس لیول بڑھ رہی ہے، میں آئی ایم ناٹ ہیپی وتھ چیئرمین FPR، میں تو بے شک شہباز صاحب اس کی تعریف کرتے ہیں،
सो ही इज द प्राइम मिनिस्टर, ही नोज इट। तो कैसे कहते हैं कि मैं उनकी रिफॉर्म स्ट्रक्चर पे थोड़ी बहुत अपनी एक राय रखता हूँ और पब्लिकली रखता हूँ, जैसे भी अभी कह रहा हूँ। मेरा सिर्फ एक आपसे मुतालबा है, जो आपसे करने वाले काम है। सिकंदर आपके पास पॉइंट आउट करके गया है, व्हाट वी कुड डू वी आर डूइंग इट। सिर्फ रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की कहानी नहीं है, सिर्फ बिल्डिंग्स स्कूल्स बनाने की कहानी नहीं है। मैंने आपके सामने पहले एक तस्वीरी खाका रखा है कि हम जितना भी करेंगे वो बहुत थोड़ा है। अगर डेवलपमेंट आपके फंड्स की एलोकेशन का कोई एक इंडेक्स बने, यानी आपको पैसे कितने जो आबादी की बुनियाद पर तकसीम होते हैं अगर डेवलपमेंट पे रखे जाएं, तो मैंने अभी दिया है अपना इनको एस.एम. तनवीर साहब को, मैंने अभी इनको दिए $84 हैं, $84 एक बच्चे पे एक साल पे खर्च होते हैं, $84 तालीम पे, $84 पर पर्सन 1 ईयर। अब इसको आप कहें कि ये 3.2 ट्रिलियन है, या इसको आप कहें कि ये 1.5 ट्रिलियन है, सर वट एवर इट मे बी, बट कैन $84 सिर्फ $84 एक बच्चे की तालीम पर एक साल में खर्च करके उसे हम कहेंगे मेरिट में कम्पीट करें? जहां पर एक तरफ आप मुझे खुद बताया कि 45,000 रुपए एक बच्चे पर एक प्राइवेट स्कूल की औसतन अखराज